बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गरज रहे थे। अब जो बातें बिलावल साहब ने की ये कोई नई नहीं है। इस हुकूमत के हवाले से अपोजिशन का क्रिटिसिज्म अपनी जगह, लेकिन अपोजिशन क्रिटिसाइज करती है। कुछ फोकस्ड बातें आज के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे अपने मेहमानों से उनका जवाब लेने की। जो ब्रॉडर स्टेटमेंट था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कि तारीख की सबसे करप्ट हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। अब ये जो आर्गुमेंट है ये क्वेश्चनेबल है, इसलिए क्योंकि क्या वाकई 2 साल के अरसे के ऊपर आप ये डिक्लेयर कर सकते हैं कि ये तारीख की सबसे करप्ट हुकूमत है? क्या वाकई ऐसे इश्यूज, ऐसे स्कैंडल्स इस हुकूमत के 2 साल में आ चुके हैं जिनके ऊपर ये बेस किया जा सके या फाइनलिटी के साथ ये कहा जा सके कि वाकई ये तारीख की सबसे ज्यादा करप्ट हुकूमत है? इसके ऊपर प्रोग्राम में बात होगी। और हवाला जिस रिपोर्ट का बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दे रहे थे वो रिपोर्ट हमारे पास है। आज मुख्तलिफ टेलीविजन प्रोग्राम्स के अंदर उसके ऊपर बात भी हुई। अपेरेंटली ये के इलेक्ट्रिक का के अंदर जो मेगा करप्शन थी और अबराज ग्रुप की एक कॉम्प्लिकेटेड इशू है। उसके अंदर FIA ने एक इन्वेस्टिगेशन की थी और अगर इस रिपोर्ट को गौर से पढ़ा जाए तो लगता ये है कि ये इंक्वायरी जब हुई, ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जब आई तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ही हुकूमत थी, लेकिन उसके अंदर जो बातें आई वो आज तक बाहर नहीं आई। ये रिपोर्ट जारी नहीं हुई, ये रिपोर्ट लीक हुई है। अगर लीक हुई है तो बिलावल भुट्टो साहब के पास कैसे आई है? सवाल ये भी है हुकूमत ने इसको ओन क्यों नहीं किया? क्या हुकूमत इसके हवाले से ये बता सकती है कि रिपोर्ट असली है, जाली है, इसको खुद बनाया गया है? आज के प्रोग्राम में इस हवाले से बात होगी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या वाकई तहरीक इंसाफ की हुकूमत इतनी करप्ट हो गई है कि 2 साल के अंदर ही उसके ऊपर ये वर्डिक्ट आ जाए? मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद जुबैर साहब, फॉर्मर गवर्नर हैं सिंध से ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब आपका। जनाब हमायूं अख्तर खान साहब, मरकजी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया हमायूं साहब आपका। नफीसा शाह साहबा MNA हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, बहुत शुक्रिया नफीसा शाह साहबा आपका भी। जारी बात है आज जो बिलावल साहब ने कहा हुकूमत का ही जवाब बनता है सबसे पहले, बट हमायूं साहब कुछ स्पेसिफिक बातें हैं जो कि बिलावल साहब ने की हैं। मैंने उनके क्लिप्स भी आपको दिखा दिए। अब आपको अंदाजा हो गया होगा ये परसेप्शन क्यों बिल्ड हो रहा है कि आपकी हुकूमत, चले वो कहते हैं करप्ट है, ये है या नहीं है ये भी आर्गुमेंट्स में पता चलेगा, कि जो इश्यूज या जो स्कैम्स या स्कैंडल्स आते हैं जिनकी इवन इन्वेस्टिगेशन भी होती है उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती। BRT एक सफेद है, वो आप ना माने या मैं ना मानूं वो और बात है, लेकिन फैक्ट ये है कि उसके ऊपर इंक्वायरी या ट्रांसपेरेंसी उस तरह से नहीं दिखाई देती जिस तरह से दिखाई देनी चाहिए। अगर उसमें छुपाने के लिए कुछ नहीं तो फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत क्यों चाहती है कि वो स्टे ऑर्डर पे स्टे ऑर्डर रहे? और सुप्रीम कोर्ट से अभी भी उन्होंने रिसेंटली एक्सटेंड करवाया है। ट्रांसपेरेंसी का एलिमेंट उसके अंदर नहीं है। ये एक मिसाल है, ऐसी बहुत सी मिसालें और भी हैं। ये परसेप्शन क्यों बन रहा है आपकी हुकूमत के खिलाफ? ऑब्वियसली बन नहीं रहा जी। आजकल आपने देखा है कि इल्जाम तराशी दोबारा शुरू हो गई है। ये जो GIT की रिपोर्ट्स थी, आधी रिपोर्ट सिंध गवर्नमेंट ने इशू कर दी, बकाया रिपोर्ट अलीज़ादी के पास मौजूद थी। उसके बाद एक बहस व तकरार शुरू है और ऑब्वियसली क्योंकि ये सिंध गवर्नमेंट का इशू है तो इस वक्त प्रोसिक्यूशन बेसिकली एक कन्फेशनल रिपोर्ट है GIT। इसके आगे जो प्रोसिक्यूशन के इदारे हैं वो इन्वेस्टिगेट करके इस चीज़ को आगे बढ़ाएं। ऑलरेडी ज़हर बलोच पे तो मेरे ख्याल 50-60 मुकदमे ऑलरेडी हैं। जो बल्दिया की रिपोर्ट थी, फैक्ट्री में आग लगी थी, वो भी प्रोबेबली सब जुडिस है इस वक्त। ये ज़्यादा एक पॉलिटिकल सा इशू बना हुआ है। बहुत अजीब व गरीब बात है कि दूसरा जो सेक्शन था रिपोर्ट का जो अलीज़ादी के पास है वो क्यों नहीं पब्लिश किया गया। और क्योंकि हमारी इतना कॉन्फिडेंस नहीं है सिंध गवर्नमेंट की प्रोसिक्यूशन में। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ मुनीब फारूक। आपको याद है कि जब NRO आया, जो मुल्क की तारीख का एक ही एक्चुअली NRO आया 2007 का, जिसमें इफ्तिखार मामा चौधरी ने नल एंड वर्ड करार दिया। इसमें कुछ 7-8 हज़ार ऐसे केसेस थे जिसमें NRO वो रिलीफ मिली थी। आप मुझे जरा एक केस का बता दीजिए। उसके बाद ये सारे के सारे केसेस अदालतों में गए
आप मुझे एक केस के बता दीजिए उन 7-8 हज़ार केसों में जो ज्यादातर सियासी लोगों ने वो उसमें रिलीफ ली थी, उसमें कोई अंजाम निकला हो या कोई मुलजिम करार 8,000 में, चले 8,000 में से कुछ तो नहीं निकला, इसलिए हमारा कॉन्फिडेंस नहीं था सिंध गवर्नमेंट पे और हमने सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट की कि वो सुओ मोटो एक्शन लें। अब आगे बात अबराज पे। अबराज की मैं थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड दे दूं। अबराज एक बहुत बड़ा कामयाब पाकिस्तानी बिजनेसमैन था, आरिफ नकवी। जो कामयाब बिजनेसमैन जो होते हैं उनके हर दौर में सियासी लीडरशिप के साथ उठना बैठना सलाम दुआ होती है। ठीक है। ये जो कराची इलेक्ट्रिक है ये सबसे पहले शौकत अजीज साहब ने प्राइवेटाइज की। इसमें एक सऊदी इन्वेस्टर आया था जी जी। और उस सऊदी इन्वेस्टर ने फिर जब पीपल पार्टी का दौर आया 2008 से 13 का, तो वो सऊदी इन्वेस्टर के जरिए अबराज आई। ये दौर पीपल पार्टी का था, ठीक है, जिसमें अबराज एक्चुअली कराची इलेक्ट्रिक में शामिल हुई। ये अबराज एक नॉर्मल इन्वेस्टर नहीं है, प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर। आई अंडरस्टैंड सर। 4-5 साल कंपनी को चढ़ाते हैं और फिर बेचते हैं, जो कि अबराज ने किया और वो शंघाई को ले आया। अनफॉर्चुनेटली अबराज अब लिक्विडेट हो चुकी है और ये सारी उसकी कार्रवाई डेलॉयट जो है वो लिक्विडेटर है, वो डेलॉयट के। अच्छा हमारे साहब, इफ यू अलाउ मी टू से समथिंग सर, आप ये अबराज का या आरिफ नकवी के हवाले से उनका प्रोफाइल या अबराज क्या था, बहुत से लोगों को इसके बारे में पता होगा, बहुत को नहीं पता होगा। सिंध साहब ने उसका जिक्र कर दिया। अब इशू ये है, आपने उज़ैर बलोच के हवाले से बात हो गई, बट वो तो चले पॉलिटिक्स हो सकती है। सिंध हुकूमत ने आपके मुताबिक एक जारी की, एक अली जैदी साहब ने जारी कर दी, फाइन। बट इस रिपोर्ट को अगर देखा जाए, आपने कहा सलाम दुआ होनी बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो FIA ने रिपोर्ट की, आपकी हुकूमत ने 6 से 8 घंटे हो चुके हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे। ये रिपोर्ट तकरीबन 1.5 से 2 साल पुरानी है। ना हुकूमत ने यह कहा है कि ये रिपोर्ट है ही नहीं सिरे से, ना हुकूमत ने यह कहा है कि ये रिपोर्ट है। इसके अंदर एक कुछ 3-4 बड़ी इंटरेस्टिंग लाइंस हैं, मैं वो पढ़ना चाहूंगा। आपने कहा सलाम दुआ होती है, फाइन, बिल्कुल सलाम, जो बड़े ग्रुप्स के लोग हैं, हुकूमती लोगों से भी मिलते हैं। इस रिपोर्ट में एक पैराग्राफ है जिसके अंदर यह लिखा जाता है कि आरिफ नकवी, owner founder of the Abraj Group, who has recently been arrested in UK for defrauding the US investors and sources have informed that he had close ties with the renowned politicians including Prime Minister Imran Khan. Arif Naqvi is not only a close friend of Prime Minister Imran Khan but also major source of PTI's foreign funding during the last election. ताल्लुक होना ये अपनी बात है, सवाल ये है कि जवाब दे दूं जी? सर बिल्कुल दीजिएगा, लेकिन इस रिपोर्ट को अगर इसमें कुछ भी छुपाने के लिए नहीं है, गवर्नमेंट इसके बारे में खामोश क्यों है? या जारी करे या बताए नहीं ये रिपोर्ट है ही झूठी, इसमें कुछ है ही नहीं। आई एम श्योर गवर्नमेंट रिस्पॉन्ड करेगी, ये एक रिपोर्ट है और अगर आपने इस रिपोर्ट का जिक्र किया है जी, तो मैं भी चंद गुजारिशात कर दूं। मैंने एक हिंट दिया था जी कि ये जो अबराज की प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टमेंट आई है कराची इलेक्ट्रिक में, ये पीपल पार्टी के जमाने में आई जी। दुनिया जानती है, अगर आप बात यही करना चाहते हैं, मैं आमतौर पर ऐसी बातें नहीं करता, लेकिन आपने टॉपिक छेड़ा। दुनिया जानती है कि जिस किस्म के कंसेशंस, चाहे वो गैस एक्स्ट्राऑर्डिनरी गैस सप्लाई हो या जो उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस थी, जो इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को या जनरेशन नेटवर्क में इन्वेस्टमेंट करनी थी, वो कोई भी नहीं हुई। और वो दौर पीपल पार्टी का था, कोई एग्रीमेंट ही नहीं था गैस का। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ये सबसे नेचर ऑफ कंप्लेंट भी यही था। ठीक, अच्छा ये नफीसा शाह साहबा, मैं यहाँ पर ये जुबैर साहब, क्योंकि मैं परसेप्शन की बात हुई थी, मैंने हमायूं साहब से कहा था, उनसे सवाल भी ये पूछा था कि आपकी हुकूमत के बारे में क्या। उन्होंने नेचुरल बात है उज़ैर बलोच की बात की, फिर उन्होंने खुद जब मैंने अबराज का जिक्र किया था तो उन्होंने फिर चाहा कि इस बारे में उन्होंने कुछ फैक्ट्स बयान किए, आरिफ नकवी कौन थे, तो मेरे सामने जो फैक्ट था मैंने वो बयान किया। बट नेचुरल बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इसे हाईलाइट किया गया है। जो बात कम अज़ कम आज की गई है अभी हमायूं साहब की तरफ से, उन्होंने कहा कि ये पीपल्स पार्टी का दौर था, इसके अंदर ये सब कुछ हुआ। यू ऑल्सो बीन फॉर्मर गवर्नर सिंध। के इलेक्ट्रिक का मामला, कराची की लोड शेडिंग या आज जो हालात हैं,
کیا واقعی اس کو کسی ایک وقت میں ڈالا جا سکتا ہے کسی ایک حکومت پہ, کسی ایک پارٹی پہ, کہ نہیں جی عارف نقوی کا تعلق تو ہر کسی سے تھا. آئی ریممبر شاید پی ایم ایل این کے اوپر بھی الزامات لگ رہے تھے کہ ان کی جماعت کے اندر بھی لوگ ہیں یا قیادت کے اندر ہے, وہاں پر بھی بڑے کنسیشنز دیے گئے. دیکھیں دو ڈفرنٹ چیزیں ہم ڈسکس کر رہے ہیں. وہ اس میں لیکویڈیشن میں اس واٹ آر بی ڈسکسنگ ڈیلائٹ ہیں, اس سے کیا تعلق ہے کہ کون ان کے لیکویڈیٹرز ہیں. اصل ایشو ہے کہ عارف نقوی کے حوالے سے آج ایک اس رپورٹ کا انہوں نے اشارہ دیا ہے اور بتایا ہے کہ اس رپورٹ میں کیا لکھا ہوا ہے بلاول نے, تو اس کو آپ نے آنسر کرنا تھا کہ جی بالکل یہ حقیقت ہے کہ عارف نقوی بہت زیادہ کلوز ہے اور الزامات ان کے خلاف جب انکوائری اوپن ہو چکی تھی اور سیریس انکوائری فراڈ کی اوپن ہو چکی تھی, ہی واز اٹینڈنگ میٹنگز ان دا پرائم منسٹر آفس ود مسٹر عمران خان. سو دیٹ از اے سیریس چارج کہ بھائی جب آپ کو ڈسٹنس کرنا چاہیے تھا آپ نے اس وقت بھی نہیں کیا, آپ کی اتنی زیادہ کلوز ریلیشن شپ. سو پی ٹی آئی ہیز ٹو کم گڈ آن دس لائک سیورل ادر کیسز. آپ نے کرپشن کا ذکر کیا تھا کہ پی ٹی آئی پر کیوں کرپشن کے. پہلے تو ایک جو ہمیں کچھ سٹینڈرڈز کا عمران خان نے بتایا تھا, بیکاز وہ سب سے بڑے پاکستان میں آج تک لیڈر پیدا ہوئے ہیں, اور انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ کرپشن ہوتی کیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ جب مہنگائی ہو جائے, دودھ کی قیمت بڑھ جائے, تو سمجھو حکمران کرپٹ ہے. یہ پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر. گیس کی پرائسز بڑھ جائیں تو سمجھ لو حکمران کرپٹ ہے. یہ انہوں نے کہا تھا نا. تو اگر اس کے حساب سے دیکھیں کہ پچھلے 10 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی اگر ہوئی ہے تو وہ پی ٹی آئی کی حکومت میں ہوئی ہے, اور بتدریج جاری ہے. 2 سال ہو چکے ہیں کنٹینیوسلی آن اے ہائی. ٹھیک ہے. سو اگر تو یہ کرپشن کی وجہ سے ہوتی ہے مہنگائی, تو پی ٹی آئی سب سے زیادہ کرپٹ حکومت ہے. دوسری بات جو آپ نے ذکر بھی کیا تھا, ایک طرف آپ کرپشن کا نعرہ, میں منیب کمپلیٹ کروں, ایک طرف آپ کرپشن کا نعرہ لگا کے آتے ہیں, اس کے پلیٹ فارم پر آتے ہیں, دوسری طرف آپ جتنے بھی کرپشن کے ہائی پروفائل کیسز ہیں آپ آگے بڑھ کے ان کو بلاک کرتے ہیں. آپ نے ایک ذکر کیا تھا بی آر ٹی کا, جس میں ایف آئی اے کو کہا گیا 45 ڈیز میں سپریم کورٹ سے. فورن فنڈنگ کا کیس 5.5 سال سے چل رہا ہے. 25-26 یہ کہتے ہیں نا پاپڑ والا اکاؤنٹ فلانا اکاؤنٹ فلانا, بھائی اس میں بھی اکاؤنٹس ہی کا ذکر ہے, اور اس میں شاید ابراج کے عارف نقوی کی بھی فورن فنڈنگ ہوگی شامل, اور اس کے سگنیٹریز عارف الوی صاحب ہیں جو ہمارے صدر مملکت ہیں, عمران خان ہیں جو وزیر اعظم پاکستان ہیں, اور بھی سرکردہ رہنما ہیں ان کے. تو آپ نے اس کو بلاک کروایا ہے. آپ کیوں بلاک کرواتے ہیں؟ جب احتساب کمیشن کا وہاں کے پی میں ہوا تھا پچھلے اتوار میں, تو آپ نے بلاک کروا دیا تھا, آپ نے بند کر دیا, آپ نے تالے لگا دیا, اور بڑے کیجولی یہ کہہ دیا. آپ کے نزدیک اس لیے پرسپشن بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کے نزدیک سر اس لیے پرسپشن بڑھ رہا ہے بیکاز پرسپشن نہیں, ریالٹی ہے بھائی. جب آپ بلاک کریں گے, جب ایک بلاک کریں گے, جب آپ آگے بڑھ کے بلاک کریں گے اور بار بار بلاک کریں گے اور پیچھے چھپنے کی کوشش کریں گے, کل جا کے صرف پریس کانفرنس میں جواب دے دیں اور کچھ نہیں کرنا, تو پریس کانفرنس. چلیں ٹھیک ہے, آئی ہوپ دا گورنمنٹ ریپلائی, آئی ہوپ دا گورنمنٹ ریسپونڈ. نفیسہ شاہ صاحبہ, اب آپ نے اب یہ زبان کیونکہ اسی طرح کی استعمال ہونے لگ پڑی ہے, علی زیدی صاحب کی ٹویٹ تھی, مجھے وہ ٹویٹ پڑھ کے حیرانی ہوئی, میں اس کو دہرانا نہیں چاہوں گا. وہ ٹویٹ علی زیدی صاحب کی ٹائم لائن پہ موجود ہے, سخت زبان تھی. لیکن کچھ دیر پہلے میں نے دیکھا شفقت محمود صاحب نے بھی حامد میر صاحب کے پروگرام میں, شفقت صاحب بڑے قابل احترام ہیں, انہوں نے بھی ایسی ہی مور اور لیس زبان استعمال کی جس میں شفقت صاحب نے بھی یہ کہا. اب یہ جو پرسیپشن ہے, یا زبیر صاحب کہتے ہیں ریالٹی ہے کہ نہیں کرپٹ ہے نہیں, آپ کو واقعی لگتا ہے کہ 2 سال کے اوپر آپ انہیں کہہ دیں گے یہ کرپٹ ہے؟ وہ ہمایوں صاحب بھی کہتے ہیں الزامات ہیں, الزامات تو لگتے ہیں پھر جماعتوں کے اوپر, آپ نے انہیں کہہ دیا سب سے کرپٹ ہے, تاریخی طور پہ سب سے کرپٹ ہے. دیکھیں, سب سے پہلے جو آپ نے ان کی زبان کی بات کی, تو یہ عکاسی کرتی ہے کہ جو ان میں فرسٹریشن اس وقت آ گئی ہے کہ نہ ان کے پاس دلیل ہے, نہ ان کے پاس جواب ہے. اور جو رپورٹس انہوں نے خود کمیشن کی ہوئی ہیں, یہ ان کے دور کی رپورٹس ہیں جو ان کو امپلیکیٹ کر رہی ہیں. اس میں شوگر رپورٹ آپ نے دیکھا کہ اس میں سب سے بڑا شیئر جو لوٹ مار کا ہے, جو سبسڈیز کا ہے, وہ ان سے مسلک جو آج بھی کیبنٹ میں منسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں, یا ان کے فارمر ڈپٹی پرائم منسٹر جو بغیر ای سی ایل کے باہر بیٹھ گئے اور ٹینس کھیل رہے ہیں, واٹ ایور از ڈوئنگ. تو یہ ساری رپورٹس ان کی کمیشن ہوئی ہوئی ہیں. اور یہ جو ایف آئی اے کی رپورٹ ہے, یہ بھی ایف آئی اے ان کے زیر نگرانی ڈائریکٹلی انڈر دا پرائم منسٹر. Prime Minister is the minister in charge of FIA, the cabinet, اور I think Interior Ministry کے انڈر آتا ہے. لیکن ان کی کیبنٹ کے انڈر ہے FIA,
اور خود وہ اپوائنٹ کرتے ہیں ان کے ہیڈز جو ڈائریکٹلی ڈیجیز ہیں واٹ ایور. تو اب وہ امپلیکیٹ کر رہی ہیں ان کو خود پرائم منسٹر کو یا ان کی ایسوسیشنز کو. تو یہ صرف رومر نہیں ہے, اب یہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس بھی ہے. اور پچھلے 1-2 سال سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ان کے اوپر انویسٹیگیشن آ رہی ہے تو وہ بلاک کی جا رہی ہے. یہ جو ECP کا کیس تھا یہ خود ایکسپلوسیو کیس ہے, اور اس میں ایلیگیشن یہی ہے کہ مین فائنانسر جو ہیں وہ یہی حضور ہیں جن کا اس وقت ہم ذکر کر رہے ہیں, اور یہ ایویڈنس یہ سرفیس پر نہیں لے کے آنا چاہ رہے ہیں. اور اسی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ECP میں جو ممبرز کی تعیناتی ہے اور چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی ہے اس میں غیر قانونی طریقے سے پریزیڈنٹ جو ہے عارف الوی صاحب انہوں نے کچھ اپوائنٹمنٹس کی which were totally against the rules, اور اس کو ECP نے ریٹرن کیا. تو یہ ساری چیزیں جو ان کے شیلٹر کے انڈر کرپشن ہو رہی ہے آہستہ آہستہ ایویڈنس آ رہا ہے. یہ تو بلیک اینڈ وائٹ میں ایک چیز آئی ہوئی ہے, ان کو جواب دینا ہے. جب جواب نہیں ہوتا تو ذاتی حملے کر دیتے ہیں. دیکھیے جو پیپلز پارٹی کے اوپر جو الزامات ہیں ہر چیز وہ نیب کے انڈر ہے. ایک اس کے 50 انہوں نے ایک ایشو کے اوپر 50 ریفرنسز بنائی ہیں, اور وہ جیلیں بھگتی ہیں بے گناہ لوگوں نے. وہ ابھی ساری کورٹس میں ہیئرنگز چل رہی ہیں, چارج شیٹس چل رہی ہیں, لیکن جو ان کے اوپر گند اور غبار نکل رہا ہے یکے بعد دیگرے. کل آپ نے ایک سنی ہوگی ریکارڈنگ, اگین لیکڈ ریکارڈنگ, جس میں کہا گیا ہے کہ کووڈ فنڈز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر جو اسپوکس پرسن ہے جس کے منسٹر ہیں, اور وہ اجمل وزیر صاحب وہ اپوائنٹی ہیں. خود خان صاحب نے ان کو سینٹر سے بھیجا, اسلام آباد میں رہتے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کے جواب ایٹ لیسٹ ان کو ان کے عہدے سے ہٹا بھی دیا نا. وہ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ کسی نے غلط کیا ہم نے اسے ہٹا بھی دیا, بٹ یہ جو مین آرگیومنٹ ہے کہ کون سا کرپٹ کون کم کرپٹ, ایک فیکٹ ہے جو کہ میں نفیسہ شاہ صاحبہ پرسیپشن ہے نا. اب ظاہری بات ہے اس حکومت کے دور میں جب کرپشن پرسیپشن انڈیکس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا آیا, ظاہری بات ہے اپوزیشن اگر حکومت ڈیٹیریٹ کرتی ہے تو اپوزیشن اسے ہائی لائٹ کرتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب 2018 کے اندر آیا تو 117 نمبر پہ تھا. پاکستان آؤٹ 180 ٹوٹل ممالک جن کا پرسیپشن انڈیکس بتایا گیا. 2019 میں یہ انڈیکس میں پاکستان کا جو نمبر ہے وہ 120 پر ہے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران جو 2019 کے اندر یہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس آیا. PMLN کے دور کے اندر اگر آپ اس کو موازنہ کریں 2013 کے اندر یہ 175 میں سے 127ویں نمبر پہ تھا, 2014 میں 174 میں سے 126ویں نمبر پہ, 2015 میں 167 میں سے 117 نمبر پر, اور 2016 میں 180 سے 116 نمبر پر آیا, 2017 میں پھر 117 نمبر پر آیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جتنا بھی کرپشن پرسیپشن انڈیکس ہے وہ بدقسمتی کے ساتھ بہت ہائر سائڈ پر رہا. 174 میں سے 139, 182 میں سے 134, 178 میں سے 143, 180 میں سے 139. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا دور تھا. نفیسہ شاہ صاحبہ اگر آج یہ آپ کہتی ہیں کہ یہ حکومت کرپٹ ہے, تو آپ کی حکومت کے دوران جب وفاق میں آپ کی حکومت تھی کے حوالے سے پرسیپشن یہ تھا کہ وہ بہت کرپٹ ہے, اور یہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس ہے. یہ ظاہری بات ہے فگرز میں نے گھر نہیں بنائے ہوں گے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی شاید ان اے وے یہی کہہ رہی ہے کہ آپ کے بارے میں پرسیپشن زیادہ نیگیٹو تھا. منیب, the argument there are 2 or 3 things. جی, firstly یہ 10 سال 15 سال پرانی آپ بات کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی اس وقت گورنمنٹ میں نہیں ہے, اور پچھلی گورنمنٹ میں بھی ہم نہیں تھے, ہم اپوزیشن میں تھے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد انہوں نے جتنے بھرمار کی ہے کیسز کی, اب اس وقت ان کو جواب دینا ہے. ان کے ارد گرد جو مافیاز بیٹھے ہیں, اور کرپشن از ناٹ جسٹ ایک مانیٹری کرپشن تو ہے جو آہستہ آہستہ ان کی نکل رہی ہے, جو انیفیشنسیز ہیں, جو ریڈ ٹیپزم ہے, جو نیپوٹزم ہے, اور سب سے زیادہ جو ہپوکریسی ہے, جو ان کی منافقت ہے. کیونکہ ان کا جو مین اس میں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ ملا ہے, وہ نعرہ یہی تھا کہ جی ہم تو بڑے صاف ستھرے ہیں, ہم تو واشنگ مشینز لے کے آئیں گے اور ہر چیز کو لاٹھی گزاریں گے. وہ کہاں
कामयाब कौन सा इदारा उन्होंने ठीक किया है, ठीक है, कौन से एफिशिएंसी लेके आए हैं। केई का आप देख लें कि केई की फर्नेस ऑयल नहीं मिला, लोड शेडिंग। अच्छा एक मिनट, आपकी आवाज थोड़ी सी फिक्स करेंगे हम, क्योंकि थोड़ा सा आपके सिग्नल में से थोड़ा सा इशू आ रहा है, आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही नफीसा आप। कह रहे हैं कि who made a quick buck out of the 30%, 34% increase? ठीक है, लेट मी आस्क द गवर्नमेंट ना, लेट मी आस्क द गवर्नमेंट। बात ये हमायूं साहब, अगेन मैं आपके पास इसलिए आऊंगा कि ये सवाल हुकूमत से ही बनते हैं। अभी नफीसा शाह साहबा ने अपना केस बिल्ड किया, जुबैर साहब ने भी बताया, परसेप्शन अपनी जगह पर, लेकिन बहुत सारे अहम मामलात वो ब्लॉक हुए हैं, उनके ऊपर वर्चुअली कार्रवाई कोई नहीं हुई। जब ब्रेक के बाद आएंगे, हुकूमत से जवाब लेना बनता है। क्या हुकूमत जब कह रही है एहतसाब हो रहा है, हम इसको भी पकड़ेंगे, हम उसको भी पकड़ेंगे, इस दौर में कोई चोर नहीं बचेगा, लेकिन कुछ सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब हुकूमत ने ही देना है। हुकूमत को ही लोग रिप्रिमांड करते हैं, हुकूमत से ही जवाब मांगते हैं, उस पर बात करेंगे। और ये कि क्यों अभी तक हुकूमत या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ जमात अवॉइड करती रही है फॉरेन फंडिंग के मामले को। 5 साढ़े 5 साल का डिले, मुतअद्दिद स्टे ऑर्डर्स, मुतअद्दिद दफ़ा एडजर्नमेंट्स ली गई, क्यों ली गई अगर कुछ छुपाने के लिए नहीं है, इस पर बात होगी। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।